अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शौकत ज़रदारी। जिन दोस्तों ने हमारा सब नया का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि कर लें। दोस्तों, फ़र्ज़ करें कि टीवी पे या सोशल मीडिया पे ख़बर चले कि सिंध के किसी हुक्मरान, किसी वज़ीर, किसी सियासी रहनुमा की बेटी के साथ किसी ने हिरासमेंट की हो, तो कैसा महसूस होगा आपको? यकीनन बुरा लगेगा। और साथ ही पूरा मीडिया इस इशू को इतना बड़ा इशू बना देगा जैसे कि कोई जंग छिड़ गई हो। और साथ ही पूरा समाज, पूरी सोसाइटी यकसर आवाज़ होकर इस पूरे अमल को ना सिर्फ कंडेम करेगी बल्कि सोसाइटी तो और एक्सट्रीम लेवल पे चली जाएगी और कहेगी कि जी इस किस्म के लोगों का कोई ना कोई बंदोबस्त होना चाहिए। सिंध में अनफॉर्चुनेटली मैं कुछ दिनों से मुसलसल सिंध मदरसतुल इस्लाम की बच्चियों, उनकी शिकायत, उनको पेश आने वाली ब्लैकमेलिंग, उनको पेश आने वाली हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस और दीगर मामलात पर डेली बात कर रहा हूँ। बदकिस्मती से शायद शौकत ज़रदारी की ज़ाती मुखालिफत में लोग इतने अंधे हो गए हैं कि सिंध की बच्चियों का जो जेन्युइन इशू है उस पर भी कान नहीं धर रहे। और मुनाफिकत की मैं क्या बात कहूँ, अल्लाह ना करे अगर इन बच्चियों में से किसी ने ख़ुदकुशी कर ली तो फिर ये पूरा समाज मगरमच्छ के आंसू बहाएगा, क्योंकि हम मुर्दों के वारिस हैं। जिंदों की वारसी मालकी हमने करना नहीं सीखी। अब मैंने आज कुछ मज़ीद शवाहिद आपके सामने रखे हैं कि आसिफ समो नामी एक चोर, करप्ट भेड़िया और वीसी का मालशी, ये बड़े नाजेब अल्फाज हैं, लेकिन क्या करें, नाजेबा लोगों के लिए कोई ज़ेब वाले अल्फाज हमें फिर समझ में नहीं आते। तो समो साहब जो हैं उनकी भी आज मैंने एक और एविडेंस रखा है, और साथ ही आने वाली जो फ़ीस की करप्शन है, डिग्रीज़ की करप्शन है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन ये मैंने आपसे वादा किया था कि मैं उस वक्त तक इस इशू को जाने नहीं दूंगा जब तक सिंध हुकूमत मजबूर हो, रज़ा खुशी से, कानूनी तौर पर, गैर कानूनी तौर पर किसी भी तरीके से नोटिस लेकर अगर इन ख़बरों की तफ्तीश नहीं करवाएगी तो हम फिर ये दायरा कार अभी सेक्रेटरी बोर्ड तक पहुंचा है, फिर मिनिस्टर बोर्ड तक पहुंचेगा, फिर डेफिनेटली चीफ मिनिस्टर तक पहुंचेगा। तो ये कोई मेरा अपना ज़ाती इशू नहीं है, हत्ता कि लोग पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। तो उसके लिए मैं अपने दोस्तों को सिर्फ इतनी सलाह दूँगा कि अगर कोई आपको स्टूपिड कहे और आप सोचने बैठ जाएं कि इसने मुझे स्टूपिड क्यों कहा, तो फिर आप वाकई स्टूपिड है। तो इसलिए हमने भी ये सोच लिया है कि इसमें कोई गुरूर की बात नहीं है। जो बदतमीज़ी करे, जो गलत बात करे, उसको जवाब मत दें। खामोशी बेहतरीन जवाब होती है। लेकिन ये जो मामलात हैं हैरेसमेंट के, जिनसी हैरेसमेंट के, दो किस्म की हैरेसमेंट हो रही हैं। एक तो हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस, तंग करना, लैपटॉप चोरी करवाना, शोकाज निकलवाना, डराना, धमकाना, और दूसरी जिनसी हिरासमेंट के मुख्तलिफ हथकंडों से बच्चियों को फंसाकर उनसे उनका जिस्म मांगना। ये इंतहाई गलीज़ काम है। और ये वैसे तो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में होता है, लोग कहते हैं, हमने लाशें भी उठाई हैं, लेकिन ये जो अब सामने आया है, जो बच्चियां बोल रही हैं, इस पर हुकूमत की कार्रवाई ना करना या ना तफ्तीश करना यकीनन इस बात की तस्दीक है कि हुकूमत ने ख़ुद जिनसी भेड़िए बिठाए हुए हैं ताकि सिंध की होनहार बच्चियों की तालीम की रास्ता रोक की जा सके। और इन बेगैरतों को खुली छूट देने का मकसद यही है कि ये बच्चियां रुस्वा हों, जो बोल रही हैं उनकी डिग्रियां खा जाएं। मैंने ऑडियोज़ चलाई हुई हैं कि इनके बाप का इदारा है और इनके बाप के कोर्सेज़ हैं, इनका बाप डिग्री देता है और ये लोगों की डिग्रियां खाएंगे। तो इसलिए मुराद अली शाह साहब, हद अदब, आपसे गुजारिश है कि इस पर आपको नोटिस लेना पड़ेगा, क्योंकि हम झूठ नहीं बोल रहे। आप बहरे हो जाएं, अंधे हो जाएं, काणे हो जाएं, लूली हो जाएं, लंगड़े हो जाएं, अल्लाह ने हमें ज़बान दी है, हम इस पर जो है वो कम से कम कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। और ये साबित होगा आज, कल, परसों, तरसों, ये सब चीज़ें साबित होंगी। कोई ऐसा सिंध का गैरतमंद सियासी लीडर जिसकी गैरत ठाठे मारेगी ये सारे मामला सुनकर, और वो एक्शन लेगा। दूसरा इशू, सिंध के अगवा मज़दूर। आपको याद होगा 24 अक्टूबर को खुजदार के इलाके में, खुजदार के इलाके नाल में शायद एक इंसिडेंट हुआ। वहाँ पे
میری نظر میں تو دہشت گرد ہیں، لیکن ہمارے بہت سے سندھی چمچے کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو بڑے آزادی پسند ہیں۔ آزادی پسند کسی مظلوم کو، محکوم کو اغوا نہیں کرتا۔ سوڈان کے آزادی پسند تھے، ہمارا ایک جمالی دوست کا بھائی تھا، جب ان کو پتہ چلا کہ وہ ایک ایسی زمین سے بلانگ کرتا ہے جو خود محکوم مظلوم ہے، انہوں نے چھوڑ دیا۔ اور یہ بلوچ دہشت گرد پتہ نہیں آسمان سے اترے، یا ان سے بڑا کوئی فائٹر نہیں ہے، یا ان سے بڑا کوئی انصاف پسند نہیں ہے کہ جو سندھی ان کو دلوں میں جگہ دیتے ہیں، جو سندھی ان کی عورتوں کی عزتوں کے تحفظ کرتے ہیں۔ جب ہماری بہنیں، وہ ہماری بہنیں مارنگ ہو، سمی ہو، یا جو دوسری ہماری بہنیں ہیں، یا ایون ماما قادر بلوچ صاحب جیسے لوگ ہیں، ان کو سندھ نے عزت دی۔ گم شدہ لوگوں کے اوپر سندھ کا، بلوچستان کا آواز ایک ہی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ دوسروں کی دشمنی میں سندھیوں کو اغوا کریں، میرے خیال سے یہ زیادتی ہے، اور اس زیادتی کا یقیناً بلوچ قیادت کو بھی نوٹس لینا چاہیے، بلوچستان کی حکومت کو نوٹس لینا چاہیے، اور ساتھ ساتھ سندھ حکومت کو بھی، کیونکہ مراد علی شاہ صاحب ناراض ہونے کی بات نہیں ہے۔ جب شر قبائل نے بگٹیوں کے لوگ اغوا کیے تو بگٹی قبائل کی ملیشیا سندھ پولیس کی سربراہی میں، سندھ پولیس کی موجودگی میں انہوں نے سندھیوں کے گھروں پر بم برسائے، سندھیوں کے گھروں پر گولے برسائے، سندھیوں کے گھر جلائے گئے۔ ٹھیک ہے، یہ اس وقت آپ کی اسٹریٹجی تھی، کوئی ایشو نہیں ہے، مغوی بازیاب ہوئے، لیکن اب جب سندھ کے لوگ اغوا کاروں کے پاس ہیں تو آپ کون سا ستو پی کے سو رہے ہیں؟ تو آپ کون سی جو ہے وہ کون سا نشہ کر کے سو رہے ہیں، خواب و خرگوش کی نیند کے مزے لے رہے ہیں؟ آپ کو بات کرنی چاہیے بگٹی سے، جو بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں، یا دیگر جو بلوچستان کی حکومت کے لوگ ہیں، کیونکہ وہ آپ کی پارٹی کی حکومت ہے، تو آپ کو ان سے بات کرنی چاہیے۔ اور یہ سندھ کے غریب مزدور کسان، یہ غریب مزدور لوگ، پتہ نہیں ان کے گھروں میں چولہے جلے ہوں گے یا نہیں جلے ہوں گے، پتہ نہیں ان کی کوئی مالکی سرکار کر رہی ہے نہیں کر رہی ہے، پتہ نہیں ٹھیکیدار ان کی وارثی کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے۔ تو اس لیے یہ ہمارا جینون میٹر ہے، اور وہ تمام منافقین جو ہر باہر کے مظلوم پر رونا روتے ہیں اور اپنے سندھ کے مظلوموں کو بیٹھ کے مشورے دیتے ہیں کہ تم بلوچستان کیوں گئے۔ اس طرح شوکت زرداری بھی کہتا ہے کہ پھٹاکا گروپوں میں سندھی نوجوان کیوں جاتے ہیں، لیکن جب ان کو غیر قانونی طور پر اٹھایا جاتا ہے تو ہم آواز اٹھاتے ہیں۔ تو بھائی ایسا نہیں ہوتا، جو بندہ مصیبت میں پھنس جائے، سندھی ہو، اس کی آپ کے اوپر پہلی ذمہ داری ہے، وہ آپ کا بھائی ہے، آپ نے اس کے تحفظ کا مطالبہ کرنا ہے، آپ نے اس کی بازیابی کا مطالبہ کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کے پٹاخہ گروپوں کے لونڈے اٹھ جائیں تو پوری سندھ کو آپ لوگ رلانا شروع کر دو، اور جب غریب مزدور اٹھ جائے تو اس کی والکی نہیں ہوتی آپ لوگوں سے، تب آپ کی زبانیں جو ہے وہ بند ہو جاتی ہیں، تب آپ کو کوئی احتجاج کرنے کی کوئی صلاح نہیں دیتا، کوئی مشورہ نہیں دیتا، یا وہاں پہ آپ کا کوئی اسٹیک نہیں ہے۔ تو اس لیے سندھ کے مزدور ہمارے بھائی ہیں، میں بلوچ قیادت سے اور اغوا کاروں سے اس ویڈیو کے ذریعے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کا ان مزدوروں کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، اور اس طرح کے واقعات سے آپ سندھیوں کے دلوں میں نفرت پیدا کر رہے ہیں بلوچوں کے خلاف۔ تو آگے آپ کا معاملہ ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ غریب مزدوروں کو اغوا کر کے سندھ کے آپ اپنا کوئی بڑا کیس، بڑی کوئی جنگ فتح کر لیں گے تو بھائی آپ کر لیں، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے میں آپ کی کامیابی نہیں ہے، اس میں آپ کی ناکامی ہے۔ ان مزدوروں کو آپ کو رہا کرنا چاہیے، ان کے بچوں نے آپ کا کوئی قصور نہیں کیا ہے، اور نہ ہی آپ کی جنگ کوئی ان سندھ کے غریب مزدوروں کے ساتھ ہے۔ بہت شکریہ۔